वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक के लिए मुझे जल्दी बोलना पड़ा। तो जो 4 डायमेंशन है वो हमारी अपनी पर्सनल प्रोडक्ट है, ये इन्होंने डॉक्टर मोइज़ ने उसको बनाया है और वो उसको तो कोई ट्रेन नहीं कर सकता। अभी तक हमने कोई ट्रेनर, मेरे अलावा कोई और ट्रेनर उसका बना नहीं है। अपार्ट ऑफ दैट जो भी लोग, अगर आपको कोई सिल्वा सिखाने की बात करता है तो डॉक्टर मोइज़ है डायरेक्टर ऑफ सिल्वा इन पाकिस्तान। सो सिल्वा के लिए भी अगर आपको कहते हैं हम सिल्वा के ट्रेनर, तो प्लीज़ उसको पहले हमारी ऑर्गेनाइजेशन द इंस्टीट्यूट ऑफ माइंड साइंसेज या moizhussain.com पर जाके वेरीफाई करें हमारे साथ। अगर कोई आपको रेकी सिखाता है तो मतलब 90% तो सारे रेकी मास्टर्स हमारे इंस्टीट्यूट से ही निकले हुए। तो प्लीज़ मेक श्योर यू क्लियर दिस थिंग। हम ये नहीं कह रहे कि अगर हमारे बनाए हुए ट्रेनर्स हैं या कोई और भी ट्रेनर है तो आप उससे नहीं कर सकते, लेकिन ट्रेनर को ऑथेंटिक होना बहुत ज़रूरी है। अच्छा, हमारे साथ एक कॉलर तजुम्मुल साहब अटक से, फिर उसके बाद हम आपसे वतन वाली बात मुझे आपसे फिर कंटिन्यू करनी है। अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है बहन? ठीक ठाक, आप कैसे तजुम्मुल साहब? बस दुआएं आपकी, शुक्र जी। सर भी इधर ही हैं। हाँ जी सर बात कर। अच्छा क्या कहते हैं 40 चल रही है ना अभी अगले हफ्ते? हाँ, अगले हफ्ते इस्लामाबाद में है संडे के दिन। हाँ तो मेरी मिसेस को उसमें नाम करवा दें। ठीक है, डन है। अभी हम लोग नेक्स्ट वीक वो वाउचर भी देने वाले हैं ना, मैं आपका वाउचर के लिए अभी नाम लिख देती हूँ, फिर हम आपका उसमें देखेंगे। अगर वाउचर निकल गया तो फिर आपका लकी हो जाएगा। 40 का वो करना चाह रही है ना? ठीक है, मैं दोनों का वाउचर डालूं, देखते हैं किसमें निकलता है, नहीं निकलता जो भी होता है फिर वैसे भी आप कर लीजिएगा। जबरदस्त। ठीक है, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का तजुम्मुल साहब। अच्छा, वतन हमारा वतन है, इस वतन में रहने वाले लोग हमारे हैं। अगर ये वतन एक माँ है तो रहने वाला हर कोई भाई या बहन है या रिश्तेदार है। एक बात मतलब एक मेटाफोरिकली, ठीक है। और उनकी हर पोजीशन का ख्याल रखना हमारा काम है, हमारी हर पोजीशन का ख्याल रखना उनका काम है। लेकिन जैसे हमारे साथ या हम जिन पार्टीज़ का साथ देते हैं उनके साथ या हमारे जो मसले के उनके साथ कुछ होता है और हम दूसरे की चीज़ें तोड़ना शुरू कर देते हैं, हम दूसरे को मारना शुरू करते हैं। क्या अगर हमारी वालदा के घर में रहते रहते अगर हमारा भाई हमारे साथ कुछ करे और वो भाई स्कूल में अलग पढ़ता हो, उस भाई का जहन अलग हो, तो क्या हम घर का सामान तोड़ना शुरू कर देंगे? देखो, अब इसमें ना बहुत लंबी बात करके समझाना पड़ेगा कि कहाँ से ये कोई गलत चीज़ या गलत रविश आई है। जब बच्चे की तरबियत होती है तो माहौल में 2 बड़े स्ट्रॉन्ग इमोशंस होते हैं। जो इमोशंस या जो फीलिंग्स उसका ही गाइडिंग फोर्स होता है, मोटिवेटिंग फोर्स होता है किसी भी चीज़ के लिए। एक होता है खौफ और एक होती है मोहब्बत। ठीक है, खौफ और मोहब्बत। खौफ और मोहब्बत। अच्छा, खौफ का डायमेट्रिकली अपोज जो मॉडल है वो लालच भी है। ठीक है, यानी कुछ खो जाने का खौफ, कुछ मिलने का लालच, कुछ पाने की लालच। तो डायमेट्रिकली अपोज्ड है ये। अच्छा, फिर खौफ के अपने साथ साथ कनेक्टेड बहुत सारे इमोशंस होते हैं। फॉर एग्जांपल इनसिक्योरिटी होती है, खौफ के साथ साथ गुस्सा आता है, खौफ के साथ साथ नफरत आती है, खौफ के साथ साथ बुग़्ज़ आता है, हसद आता है। ये सब खौफ के भाई बहन है सारे के सारे। ठीक है। दूसरी तरफ होती है मोहब्बत। अच्छा, मोहब्बत का जो डायमेट्रिकली अपोज मॉडल है वो है यकीन और ईमान, बड़ा इंपॉर्टेंट है। इसी तरह मोहब्बत के भाई बहन हैं बहुत सारे, जिसमें फॉरगिवनेस है, दरगुजर करना है, बांटना है, खुशियाँ हैं वगैरह वगैरह। ठीक है। अब हुआ ये कि माशरे में हमने लोगों को मोटिवेट किया अच्छे काम के लिए, गलत काम नहीं, अच्छे काम के लिए खौफ से। ठीक, सुनो, आप चाहते हो कोई शख्स अच्छा काम करे, बुरा काम ना करे, चोरी ना करे, तो उसको आपने खौफ दिलाकर मोटिवेट किया कि तुम अच्छा काम करना। ठीक। अब ब्रेन के अंदर ये 2 अपोजिट जो चीजें हैं वो एक साथ नहीं चलती, 2 में से कोई एक चलेगी। अच्छा काम बुरा, अच्छा काम और डर की वजह से अच्छा काम करना। ठीक है, 2 चीजें डिफरेंट। तो ब्रेन में ये जब 2 अपोजिट्स आते हैं तो ब्रेन को फंक्शन नहीं कर पाता, वो एक कंफ्यूजन स्टेट में चला जाता है। कॉन्फ्लिक्ट की वजह से कंफ्यूजन क्रिएट होता है। तो अब हुआ ये कि चूंकि हमने मोटिवेट लोगों को किया, खुदा के खौफ से किया, कानून के खौफ से किया, डर की वजह से किया, तो अब हालत ये हो गई है कि हमारे अंदर जो कॉन्फ्लिक्ट आ गया, उस कॉन्फ्लिक्ट ने इंसान के अंदर एक मुनाफिकत की एक चीज़ पैदा कर ली, मुनाफिक हो गया। फॉर एग्जाम्पल, वो दिखाने के लिए कुछ करेगा और अंदर कुछ और करेगा। क्यों? डर ये है कि नहीं करेगा तो सजा मिलेगी। ठीक है। अब वक्त के साथ साथ जब माशरे में बहुत सारे ऐसे लोग पैदा हो गए कि जिसमें मुनाफिकत ज़्यादा थी, तो फिर माशरे में से जो अच्छे लोग भी थे उन पे भी असरात ऐसे होने लगे
کہ یا تو وہ معاشرے میں سے وڈرا ہو گئے یا وہ چپ چاپ ہو گئے. ٹھیک ہے, اب یہ اسی بات کو میں آپ سے ریلیٹ کروں گی کہ ماں کو جو اپنی ممتا اپنے بچے کے لیے دکھاتی ہے وہ یا نچھاور کرتی ہے اس پہ, تو بہت جگہ ماں بھی اپنے بچے کو ڈرا کے اچھے کام کرانے کی کوشش کرتی ہے, تو وہ کیسے کرنا ہے. لیکن ایک کالر کے بعد ہمارے سے ہبا صاحبہ ہے لاہور سے. السلام علیکم ہبا. ہیلو. ٹھیک ٹھاک, آپ کیسی ہیں؟ میں بالکل ٹھیک. آج بھی آپ کے گھر والے کہہ رہے ہوں گے دیکھا بیڈ سے نکل کے پھر یہ ڈاکٹر موئز کا پروگرام دیکھ رہی ہے. میں سارا دن یو پی ایس استعمال نہیں کرنے دیتی کہ میں نے آج سے نو پروگرام دیکھنا ہے, خبردار کسی نے سویٹ, لو یو فار دس. اب یا ہم لاہوریوں کے لیے بھی جو ہے وہ کراچی کی طرح جو ہے تمام لاہوری فینس کی طرف سے میری ریکویسٹ ہے کہ جب آپ لاہور آئے تو کوئی 2 گھنٹے یہاں پہ بھی ایسا کر دیا کرے کہ ہم جیسے لوگ آپ کے ساتھ بیٹھ کے تو آپ کی باتوں سے مستفید ہو سکیں. وہاں تو آپ ہر جو ہے وہ سیٹرڈے ہر تھرسڈے کو ہوتا ہے. ہاں بالکل صحیح. لیکن اس کے لیے آپ کو ایک آپشن ہے, آپ لائیو اسٹریم پہ دیکھ سکتے ہو اس کو. اگر کوئی مطلب کمپیوٹر ویسے ہی بتا رہی ہوں کہ جو بھی دیکھنا چاہتا ہے تھرسڈے لیکچر کو, تو ہمارا جو لائیو اسٹریم پہ کیا ہے وہ تو میں دیکھ لیتی ہوں, لیکن ایسے دل چاہتا ہے کہ جیسے مطلب فیس سامنے بیٹھ کے آپ سے بات کی جائے. وہ ہمارا ارادہ ہے. انفیکٹ پلیز ہماری اس ریکویسٹ پہ ذرا ضرور غور کیجیے گا. بالکل کریں گے. لاہور اور اسلام آباد کے لیے آپ کا جو ہے اس پہ بھی میرا نام ڈال دیں, تو میں اسلام آباد پہنچ جاؤں گی. ٹھیک ہے, میں ڈال دیا آپ کا نام. اور لاہور تو بھائی پاکستان کا دل ہے, تو پھر ہم اس کو تو کیسے بھول سکتے ہیں. جس میں آج کل اندھیرا ہے, آج کل اندھیرا تو ہے, لیکن کھانا پینا بڑا مزے کا. سیریسلی جب لاہور کی بات آتی ہے تو مجھے وہ چنے یاد آتے ہیں, وہ پانی پوری اور دال چاول. اف لو اٹ. اچھا گول گپے کہتے ہیں پانی پوری کو, گول گپے ہم پانی پوری کہتے ہیں. اچھا اینی ویز, اب جو بات ہو رہی تھی ہماری یس وطن کے اوپر جو آپ نے ایکسپلین کیا کہ ایک, ہاں اس کو بڑا ڈیپتھ میں سمجھانے کی ضرورت ہے, خاص کر ماؤں پہ تم نے جو بات لائی کہ مائیں بھی یہ کرتی ہے کہ ڈر کرتی ہے. مہربانی کر کے میری ریکویسٹ ہے, اگر آپ کرتی تھی تو نہ کریں. ہوگا یہ کہ ڈر سے اگر آپ نے کوئی کام کروا لیا, اس کا مطلب ہے آپ کے بچے نے اس وجہ سے کام نہیں کیا کہ اسے اس بات کی سمجھ ہے کہ یہ کام کرنا چاہیے. ٹھیک ہے, لیکن میں ابھی اس کو اور واضح کرانا چاہتی ہوں آپ سے, اس طرح کہ اب وہ یہ سمجھیں وہ ڈانٹ کے کچھ نہ کراؤ, یہ بات نہیں. اب فار ایگزامپل مطلب قرآن شریف میں دونوں طریقے سمجھایا گیا ہے, سزا کا بھی بتایا گیا ہے اور پھر جنت کا کانسیپٹ بھی, ریوارڈ کا بھی ہے. ٹھیک ہے, اب اگر آپ سمجھنا چاہیں کسی کام کو تو آپ ریوارڈ کے تھرو بھی سمجھ سکتے ہو, لیکن ہم ڈر سے سمجھتے نہیں پڑیں گے تو کچھ ہو جائے گا, یا مطلب سزا مل جائے گی اور جہنم مل جائے گی. تو اگین یہ 2 کانسیپٹ ہیں, تو آپ اس کانسیپٹ کو بیسکلی ڈیفائن کرنا چاہیں. بیسکلی اس طرح سمجھے, دیکھیں دنیا میں کارپوریٹ ورلڈ میں بھی سٹک اینڈ کیرٹ کا کانسیپٹ ہوتا ہے. سٹک اینڈ کیرٹ کا کانسیپٹ ہوتا ہے نا, کہ اگر آپ نے یہ کام نہیں کیا, اتنا ٹارگٹ اچیو نہیں کیا, آفس ٹائم پہ نہیں آتے, یا جو بھی کمپنی کی جو بھی آپ سے آبجیکٹیوز دیتے ہیں وہ اٹینڈ نہیں کیا, تو آپ کو سٹک یعنی کہ آپ کو سزا ملے گی, آپ کو بونس نہیں ملے گا وغیرہ وغیرہ, ڈیموٹ ہو جائیں گے وغیرہ. اور اگر آپ کنٹینیوسلی اچیو کرتے رہے ان آبجیکٹیوز کو جو کمپنی آپ کے لیے رکھتی ہے, تو آپ کو کیرٹ یعنی کہ آپ کو ریوارڈ ملتا رہے گا. اور کیرٹ دکھایا جاتا ہے, دیکھو یہ کرو گے تو یہ ملے گا, یعنی آپ کو لالچ دی جاتی ہے. کیرٹ از بیسکلی لالچ. اینی وے, تو انسان کی فطرت میں یہ چیز شامل ہے. اور ایک عجیب و غریب بات یہ کہ محبت سے زیادہ طاقت نفرت میں ہے. اچھا, کیونکہ نفرت کے ساتھ خوف کا ایلیمنٹ ہے. ٹھیک ہے, وہ ایکسٹینشن ہے نفرت کا, کیونکہ وہ اس کے ساتھ لنکڈ ہے نا. اب یہ حقیقت ہے کہ عام انسان کے لیے چونکہ سوجھ بوجھ نہیں ہوتی, شعور نہیں ہوتا, غور و فکر نہیں کر پاتا, تو اس کو سیدھے راستے پر رکھنے کے لیے خوف کا ایلیمنٹ ضروری ہے. کیونکہ میں نے اکثر والداؤں کو, اماؤں کو دیکھا ہے یہ بات کرتے ہوئے کہ تم اگر نماز نہیں پڑھو گے تمہیں اتنی سزا ملے گی. ایک بات کر رہی ہوں, یہ نہیں بتاتے کہ اگر تم نماز پڑھو گے تو تمہیں اس کے فوائد ہوں گے, یہ تمہیں اچھا ہوگا تمہارے لیے. نہیں, اس کے علاوہ بھی ایک لیول اور ہے, تیسرا لیول ہے. یہ تو ہم پھر وہی آ گئے نا, ہم پازیٹیو اور نیگیٹو کے درمیان ہی ساری زندگی ہماری گزرتی رہتی ہے نا. اس میں ہوتا ہی ہے کہ اگر کبھی پینڈولم دیکھا ہو, اپنے الارم کلاک کا جو پینڈولم ہوتا ہے, وہ جب وہ رائٹ پہ جاتا ہے تو اتنا ہی لیفٹ پہ جائے گا, پروپورشنلی ہوگا. اسی طرح جب آپ کسی وجہ سے کوئی زندگی میں ایسی بات ہو جائے گی تو آپ ایکسٹریم پہ چلے جاؤ گے. ٹھیک ہے, ایک لیول ان دونوں سے ابو ہے, جس لیول کو ہم اپنی زبان میں نفس مطمئنہ کہتے ہیں. وہ لیول یہ ہے کہ آپ اس لیے عبادت کرتے ہو پروردگار کی کہ آپ کو اس سے محبت ہے, اس سے عشق ہے. یہ ایک another لیول ہے. یہ عشق کے اندر جو نماز ہوتی ہے, اس کا سجدہ جو ہوتا ہے, وہ شاید آپ کے ماتھے پہ نشان پڑے نہ پڑے, مگر اس سجدے سے زمین پر نشان ضرور پڑ جاتا ہے. کیا بات کی ہے, ماتھے پہ پڑے نہ پڑے نشان زمین پہ ضرور پڑ جاتا ہے. ہمارے ساتھ عبد الرحمان صاحب راولپنڈی سے. السلام علیکم.
वालेकुम सलाम सर, कैसे हैं आप? क्या हाल चाल है? जी बिल्कुल खैरियत है, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। जी बताइए सर, अगर माँ ना होती। माँ लाशुबा एक काबिल कदर हस्ती है और ये दुनिया में सबसे ज्यादा ही है तकरीब जो इंसान का होता है, तो माँ वाकई एक सर अच्छा अपने टीवी रिश्ता का है। वॉल्यूम और कम कर दें, आपकी बात समझ नहीं आ रही। जी सर। अच्छा, मैं थोड़ी सी बात पर्सनली भी करूंगा कि मुझे जो है 7-8 साल से डिप्रेशन है और वो दवाई से जा नहीं रहा। ठीक है। तो उस सूरत में जो है वक्ती तौर पे फायदा होता है, दवाई छोड़ दो फिर जो दोबारा जो है वो आ जाता है। इसके अलावा शुगर वगैरह और ब्लड प्रेशर वगैरह भी ये है, इसमें आप मेरी क्या मदद कर सकते हैं? अच्छा सर, आप इंटरनेट यूज करते हैं? जी आप इंटरनेट यूज करते हैं सर? हाँ करता हूँ मैं इंटरनेट। ठीक है, आप डॉक्टर मोइस का ईमेल एड्रेस है 123boss@gmail.com, ये आपको एंड में शो के भी नजर आएगा। आप उस पर एक ईमेल कर दें तो उस पर आपको ये पूरा डिटेल में आपको आंसर भी दे देंगे और आपकी हेल्प भी हो जाएगी। ठीक है, चलें, थैंक यू सो मच आपकी कॉल का सर। और अब हम जा रहे हैं छोटी सी ब्रेक पे, आप कहीं मत जाइएगा, क्योंकि आने के बाद हो सकता है कुछ ऐसी टिप्स आपको डॉक्टर मोइस दे दें, कुछ ऐसी बातें और कर दें। इस तरह कि अभी उन्होंने एक बात की जिसने मुझे तो इट वाज आउट, मैंने कभी उनके ज़बान से बात पहले नहीं सुनी थी कि माथे पे निशान पड़े ना पड़े लेकिन ज़मीन पे निशान ज़रूर पड़ जाएगा। तो हम जा रहे हैं छोटी सी ब्रेक, कीप वॉचिंग डॉक्टर मोइस लाउंज।